मोहतरम साथियों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। कुछ अहम गुफ्तगू करने के लिए आप तमामी हजरात के बीच में हाज़िर हुआ हूँ। कुछ ऐसी बातें जिनका कि आप सभी लोगों से किया जाना निहायत ज़रूरी है, उन बातों को लेकर के आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। कुछ रिपोर्ट कार्ड्स पेश करने हैं, वर्तमान वक्त में जो हो रहा है वो बताना है, उस पर तबादला ख्याल करना है और आने वाले वक्तों में क्या काम करने हैं, क्या कार्रवाइयाँ की जानी हैं, इन सभी के बारे में गुफ्तगू करनी है। और साथ ही शहर कानपुर से जो एक फितना खड़ा हो गया है, सूफ़ी बुज़ुर्ग काजी सिराजुल हक साहब, उनका मसला सामने है। उनके बारे में जिस तरीके से झूठी अफवाहें फैला करके उन्हें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, बल्कि सीधे सीधे तसव्वुफ़ के ज़ाब्तों पर ही हमला किया जा रहा है। सबसे पहले आप सभी लोगों को मैं ये बता देना चाहता हूँ, और उससे भी क़ब्ल आप तमामी लोगों को ईद उल मुबाहिला की तमाम मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज वो दिन है जिस दिन ने सारी दुनिया को ये बतला दिया कि बातिल के मुकाबले में हक़ क्या है और हक़ कौन है। इस सारी वाक़ये को तमाम किताबों में कलमबंद किया गया है, बड़े बड़े मुफस्सिरीन ने इसकी तफसीर लिखी है, लेकिन मैं जनाब बेदम शाह वारसी रहमतुल्लाह ताला अलैह के एक शेर के साथ अपनी इस बात को ख़त्म कर देना चाहता हूँ कि बेदम यही तो पाँच हैं मक़सूद कायनात, खैरुन्निसा हुसैन हसन मुस्तफ़ा अली अलैहिमुस्सलाम। आप तमाम हज़रात को एक बार फिर ईद उल मुबाहिला की ढेर सारी मुबारकबाद देने के बाद एक बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ईद उल मुबाहिला से पहले ईद गदीर आती है, यानी 18 ज़िलहिज, और 18 ज़िलहिज से लेकर के 28 सफ़र तक ये वो अय्याम है जो तमाम मद्दाहान अहले बैत, ग़ुलामान नबी और ग़ुलामान आले नबी अलैहिमुस्सलाम के लिए इंतहाई सख्ती के दिन होते हैं। केवल ईद गदीर और ईद मुबाहिला ये दो मौक़े ऐसे हैं कि जिनमें खुशियाँ मनाई जाती हैं। बकिया उसके बाद 28 सफ़र तक जितने भी अय्याम होते हैं, तकरीबन हर दिन किसी न किसी रंज व अलम के साथ जुड़ा हुआ है। सख्ती की ये दिन, दिल को मजरूह करने वाले ये दिन पहली मुहर्रम से शुरू होने जा रहे हैं। गुज़िश्ता हज़ारों बरस से हक़ के ख़िलाफ़ बातिल की क़ुव्वतें जमा होती रही हैं। हक़ के ख़िलाफ़ हमेशा मार्का आराई की जाती रही है। खुसूसी तौर से
کربلا کے بعد سے اب تک ہمیشہ اہل بیت سے محبت کرنے والوں پر ظلم و ستم جاری اور ساری ہیں. قتل کی، خون بہانے کی، مار پیٹ کرنے کی اور دوسرے طریقے سے تمام اذیت پہنچانے کی جو تاریخی روایت ہے خارجیوں، ناصبیوں، یزیدیوں کی، وہ آج بھی جاری اور ساری ہے. ہم تمام مولا علی علیہ الصلاۃ والسلام کو چاہنے والے، ان کی تعلیمات پر عمل کرنے والے آج بھی ان خارجیوں، ناصبیوں، یزیدیوں کی زد میں آتے ہیں اور ان کے ظلم و ستم کا نشانہ بنتے ہیں. پچھلے کئی سالوں سے صوفی خانقاہ ایسوسی ایشن شاسن اور پرشاسن کو اس بارے میں آگاہ کرتا چلا آ رہا ہے کہ ان ایام میں اہل بیت اطہار کے ماننے والوں پر کس طریقے سے ظلم و ستم کیے جاتے ہیں. یہ ساری چیزیں پہلے بھی ہوتی تھیں، لیکن چونکہ ہندوستان کی تہذیب ایسی تھی، ہندوستان کی سنسکرتی اور کلچر ایسا تھا کہ جہاں پر یہاں کی بہوسنکھیک آبادی نے ہمارے تمام مسئلے اور مسائل میں، ہماری تمام ٹریڈیشنز میں، ہمارے تمام تہواروں میں، خاص طور سے اہل بیت سے جڑے ہوئے جو بھی مواقع آتے تھے ان میں ہمیشہ ان کا ساتھ ملتا تھا. ہندوستان کی زمین کی جڑوں تک محبت اہل بیت پائی جاتی تھی. برٹش کے آنے کے بعد جب انہوں نے صوفیزم کو کمزور کیا، صوفی وادی وچاردھارا کو کمزور کیا، مولائیت کو کمزور کیا، تو خارجی اور ناصبی طاقتیں یہ زور پکڑنے لگیں. جو اتحاد دوسری قوموں کے ساتھ ہندوستان کے اصلی مسلمان، صوفی سماج کے لوگ، صوفی وچاردھارا کے لوگ، مولائی وچاردھارا کے لوگ، ان اصلی لوگوں کو کمزور کرنے کے لیے خارجی اور ناصبی طاقتوں کو بڑھاوا دیا گیا، اور ان طاقتوں نے مذہب کی آڑ لے کر کے شرک اور کفر کے فتوے لگا کر کے باقاعدہ ایک مشن چلایا، اور ہندوستان میں جو دوسری قوموں کے ساتھ صوفی وچاردھارا کے مسلمانوں کا اتحاد تھا، اس اتحاد کو کمزور کرنے کا کام کیا. حتیٰ کہ یہ معاملات یہاں تک بڑھے کہ انہوں نے ساری دنیا کے سامنے یہ پروپیگنڈا رچا کہ ہندوستان اگر آزاد ہو جائے گا تو اس آزاد ہونے کے بعد مسلمان خطرے میں پڑ جائیں گے، لہٰذا مسلمانوں کو اپنا کلچر، اپنی تہذیب، اپنا تمدن، اپنی شریعت بچانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان کو ایک الگ ملک دے دیا جائے. مذہب کے نام پر یہ ملک تقسیم کر دیا گیا. ہمارے بزرگ اس بات کو جانتے تھے، خاص طور سے ہمارے بزرگ سیاسی رہنما جو ہمیشہ سے مسلمانوں کے رہنما رہے، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے لے کر کے حکیم اجمل خان صاحب
اور مولانا ابوال کلام آزاد تک، یہ لوگ خارجی اور نسبی مزاج سے بخوبی واقف تھے، اور یہی وجہ تھی کہ جس وقت پاکستان کی تشکیل کی جا رہی تھی تو اس وقت مولانا ابوال کلام آزاد صاحب نے ایک بات کہی کہ آپ لوگ یہ جو ملک بنانے جا رہے ہیں، جس خطے کو مسلمانوں کا ملک بنانے جا رہے ہیں، اس خطے کے رہنے والے لوگ عسکری ذہنیت کے لوگ ہیں، یعنی ان کی جو دماغ ہیں اس میں جو ہے وہ مار کاٹ کا جذبہ ہی پایا جاتا ہے، یہ ملیٹنٹ سوچ کے لوگ ہیں۔ ان عسکری مزاج کے لوگوں کو جب آپ ان کا اپنا ملک دے دیں گے تو یہ اپنے اقلیتوں کو چین سے جینے نہیں دیں گے۔ اس صورت میں سوائے ان کے پاس دو راستوں کے اور کوئی تیسرا راستہ نہیں ہوگا۔ ایک راستہ یہ ہوگا کہ یہ اپنی زندگیوں کو ختم کر لیں، دوسرا راستہ ہوگا کہ اپنے تہذیب و تمدن اور اپنے مذہب اور اپنے کلچر کو چھوڑ دیں۔ آج ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ کس طریقے سے جناح کی اولادوں نے جو ملک بنایا تھا، اس ملک میں مسلک کے نام پر اور شریعت کے نام پر کس طریقے سے ظلم و ستم اور تشدد کیے جاتے ہیں۔ کسی مقامات پر ہندوؤں کا قتل عام کیا جاتا ہے، کہیں سکھوں کو مارا جاتا ہے، تو کہیں صوفی درگاہوں پر حملے کر کے صوفیوں کو مارا جاتا ہے، تو کہیں شیعہ امام بارگاہوں پر حملہ کر کے ان کو نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ ہمارے بزرگ اس بات کو جانتے تھے کہ یہ لوگ کس مزاج کے لوگ ہیں، اس لیے انہوں نے ان کا ساتھ نہ دے کر کے ہندوستان کو اپنا وطن مانا، اور اپنے ہندو پڑوسی کے ساتھ جو پچھلے 1000 سالوں سے ہماری تہذیب میں، ہمارے تمدن میں، ہمارے سکھ میں، ہمارے دکھ میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے چلے آ رہے تھے، ان کا ساتھ نہیں چھوڑا اور ہندوستان میں رچ اور بس گئے۔ بڑی سیدھی سی بات ہے۔ جنہیں ڈر تھا اپنے مذہب کا، اپنے دین کا، اپنے شریعت کا، انہوں نے اپنا ملک بنا لیا، اور ملک بنانے کے بعد وہ پاکستان چلے گئے۔ اب بچا ہندوستان، تو اب یہاں پر تمام مذاہب کے لوگوں کو، تمام فکر کے لوگوں کو، تمام نظریے کے لوگوں کو آزادی کے ساتھ اپنی زندگی جینے کی سہولیت حاصل ہوئی، حق حاصل ہوا، اور اس کی ضمانت کانسٹیٹیوشن آف انڈیا، بھارت کے سنویدھان نے دی۔ پچھلے 78-79 برسوں سے، بلکہ سنویدھان لاگو ہونے کے بعد پچھلے 75 سالوں سے سارے لوگ آرام سے اس ملک میں رہتے چلے آ رہے ہیں، لیکن ایک سازش کے تحت اس ملک کا دوبارہ مذہبی اعتبار سے بٹوارا کرائے جانے کی غرض سے وہ طاقتیں پھر سرگرم ہو رہی ہیں، کیونکہ ان کا نعرہ تھا کہ لڑ کے لیا ہے پاکستان، ہنس کے لیں گے ہندوستان، اور اسی سازش کے لیے وہ تمام پروپیگنڈا رستے چلے آ رہے ہیں، اور تمام دوسری طریقے کی سازشیں رچی جا رہی ہیں۔ اس کے بارے میں کئی بار میں تفصیل سے گفتگو کر چکا ہوں، اور میرے کئی مضمون کئی معتبر اخباروں میں شائع ہو چکے ہیں، اور کئی میڈیا ہاؤسز پر، ان کے پلیٹ فارمز پر میں نے اس چیز کو واضح طور پر جو ہے دنیا کے سامنے پیش کیا ہے۔ انشاءاللہ پھر کبھی اس بارے میں گفتگو کریں گے، کیونکہ آج وقت کم ہے۔ آج ہمارا جو موضوع ہے وہ اس بات کا موضوع ہے کہ کس طرح سے ان سازشوں کے تحت صوفیوں کو کمزور کر کے ہندوستان کو کمزور کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ ہماری تہذیب کو، ہماری روایت کو، ہماری پرمپرا کو، جو آج سے نہیں ہزاروں سال سے چلتی چلی آ رہی ہے، اور اس پرمپرا کو ہمارے ملک کا سنویدھان اور قانون بھی ہم کو جو ہے پالن کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ جب ہم کو ہمارے ملک کا سنویدھان اور قانون اس چیز کو پالن کرنے کی اجازت دیتا ہے، تو پھر کسی دوسرے کو کیا حق پہنچتا ہے کہ جبریہ ہمارے کسی کام میں اڑنگے بازی کرے اور اس کو روکنے کا کام کرے۔ ایک تو یہ بات ہو گئی۔ دوسری بات یہ ہو گئی کہ ہم آپ کے مذہبی عقائد کی بنا پہ ہی مان لیتے ہیں کہ چلیے بالفرض آپ کے حساب سے آپ صحیح ہیں،
آپ के हिसाब से बिलफर्ज आप सही हैं, तो पिछले आप 1000 सालों से इस बात को कहते चले आ रहे हैं और हम अपने काम को करते चले आ रहे हैं। तो अब जब इस मुल्क में सबको करने की आज़ादी है तो आपके पेट में दर्द क्यों होता है? हम मुहर्रम की पहली तारीख से गम मनाना शुरू कर देते हैं, हम मुहर्रम की पहली तारीख से ढोल बजाना शुरू कर देते हैं, आपके कहने के मुताबिक ये ढोल ताशा बजाते हैं, जबकि ये कई बार इस बात को साबित किया जा चुका है कि यहाँ पर ढोल बजाने का मकसद क्या है। यहाँ पर ढोल बजाने का मकसद ये है कि मुहर्रम शरीफ का आगाज़ हो चुका है और अब तमाम हुसैनी बेदार हो जाएं और पहली तारीख से लेकर के 28 सफ़र तक जो भी यादगारें हैं गम की उनको मनाने के लिए बेदार हो जाएं। इस बात को करने के लिए भी ढोल का इस्तेमाल किया जाता है और तमाम रवायतें हैं कि किस तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो जब बात ये क्लियर हो गई तो हर साल तमाशा सिर्फ़ इसलिए खड़ा किया जाता है, हर साल इन बातों पर फतवे ला करके हंगामा आराई इसलिए की जाती है इन मुल्ला मौलवियों के ज़रिए, ख़ास तौर से ईद गदीर के बाद से बराबर जलसे और जुलूस बना के ज़रिए स्टेज लगा करके गाली गलौज करके और फ़र्ज़ी तथ्यों को पेश करके तोड़ के मरोड़ करके किस तरीके से सूफ़ी समाज के लोगों को जलील करने का काम किया जाता है और साथ ही अपने जो गुंडे हैं उनके दिमागों को ब्रेन वॉश करके सूफ़ियों के ऊपर हमला करने के लिए उकसाया जाता है। मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं कि इनके जो वो जलसे जिनमें गाली गलौज होता है ये कोई जलसे नहीं है बल्कि आतंक की विचारधारा को प्रमोट करने वाले सम्मेलन हैं। वो आतंकी विचारधारा को आगे बढ़ाने वाले कैंप हैं। हुकूमत को इसका संज्ञान लेना चाहिए। दूसरी बात है कि जिस तरीके से ये अवैध फतवे जारी होते हैं, इन फतवों के बारे में माननीय उच्चतम न्यायालय ने कई निर्णय दिए हैं कि ये फतवे अवैध हैं और सुप्रीम कोर्ट की रोशनी में ये बात पूरी तरीके से साबित है कि हिंदुस्तान में हमको अपनी तमाम तरह की मजहबी रसूमात को पर अमल करने की मुकम्मल आज़ादी है। एक बात ये हो गई। दूसरा मसला ये है कि इस बारे में सूफ़ी खानका एसोसिएशन ने हुकूमत को भी आगाह कर दिया था। तमाम वज़राए आला यानी तमाम रियासतों के मुख्यमंत्री और पुलिस प्रमुख, डीजीपी और देश के केंद्रीय गृह मंत्री को भी हम लोगों ने इस बात की चिट्ठी दे दी थी। इसके बाद भी अगर आपके इलाके में इस तरीके की कोई भी घटना होती है तो आप उसको उसका जो भी मटेरियल है उस मटेरियल को हमारे जो लोग फेसबुक से जुड़े हुए हैं वो फेसबुक मैसेंजर्स के ज़रिए हमारे इनबॉक्स में भेजें और जिनके पास हमारे नंबर्स हैं उन नंबर्स के ज़रिए व्हाट्सएप पर हमारे पास भेजें। हमारे पेजेस पर, हमारे फेसबुक के पेजेस पर ये सारी चीज़ें अवेलेबल कराई जा चुकी हैं। साथियों, आने वाले वक्तों में हम ये काम करना चाहते हैं, सूफ़ी खानका एसोसिएशन इस काम को करना चाहती है कि आपने इन सब चीज़ों को देख लिया कि किस तरीके से सूफ़िज़म को पामाल करके मुल्क को कमज़ोर करने की साजिश की जा रही है। जगह जगह नफ़रत के बाज़ार लगाए जा रहे हैं। इन मुल्ला मौलवियों के फतवों की वजह से दूसरे समाज के लोग बदज़न होते हैं। इन मुल्ला मौलवियों के अवैध फतवों को दूसरे लोग इस्लाम समझते हैं, दूसरे लोग उसको जो है वो दीन समझते हैं। तो इनकी नफ़रत को दुनिया के सामने इस्लाम बना करके पेश किया जा रहा है। आज ज़रूरत यह है कि हिंदुस्तान भर में हम इस चीज़ को बताएं जा कर के लोगों से कि ये मुल्ला मौलवियों के नज़रिए हैं, ये उनके फतवे हैं, ये उनके ख़ुद साख्ता मौलवियों का दीन है। आज से 100-150 साल पहले जो उनके आकाओं ने इस चीज़ को बनाया था ये उनका नियम है, उनका दीन है। हमारे बुज़ुर्गों का ये तरीक़ा नहीं है। हमारे बुज़ुर्गों का तो ये तरीक़ा है कि प्यार से, मोहब्बत से एक दूसरे के साथ रहते चले आए हैं। हमें इस मिशन को पूरे हिंदुस्तान में आकर के लेकर के जाना है। हिंदुस्तान के गांव-गांव में, हिंदुस्तान की बहुसंख्यक आबादी के बच्चे के अंदर हमको इस बात को पहुंचाना है। ये देखिए, ये अपने आप को ख़ुद मुसलमान कहते हैं। आप इस बात से ये अंदाज़ा लगा सकते हैं ये कैसे मुसलमान हैं कि जो अपने नबी की औलादों के गम में गमगीन होने वालों पर जुल्म करते हैं, अपने नबी की औलादों की खुशी में खुश होने वालों पर जुल्म करते हैं। ये वो हैं जो अपने नबी के कातिलों को जन्नती बताते हैं। ये वो हैं जो अपने नबी के बेटों के कातिलों को जन्नती बताते हुए और उनको रज़ी अल्लाह और तमाम न जाने क्या क्या कहते हैं। तो
दुनिया के सामने इनकी सच्चाई को पेश किया जाए। और मुहर्रम ऐसा, ये जो पहली मुहर्रम से 28 सफ़र तक ये जो तमाम तकरीबात होती हैं, ये इसी मकसद के तहत होती हैं कि दुनिया को सच्चाई का पता चले और इनके जो है झूठों का नकाब उतरे। तो ये झूठे अपने नकाब उतरने की डर की वजह से इन सब चीज़ों की मुखालफत करते हैं। लेकिन हमको, हिंदुस्तान की बहुसंख्यक आबादी को, जिसने हमेशा हमारे सुखों में और दुखों में हमारा साथ दिया है, हम उन तक ये आवाज़ को हमें पहुंचाना चाहिए। सबसे अहम बात, जो फितना जो कानपुर शहर में चल रहा है, सूफ़ी संत काजी सिराजुल हक शाह साहब के बारे में जिस तरीके की अफवाहें फैलाई जा रही हैं, जो आरोप उनके ऊपर लगाए गए हैं और उन आरोपों की बुनियाद पर उनके ख़िलाफ़ उनके कत्ल करने की और उनके जान माल को नुकसान पहुंचाने की साजिश की जा रही है। मेरी नज़र के सामने वो पर्चा पहुंचा जिसमें वो आरोप लगाए गए हैं, और जब मैंने उस पर्चे को देखा तो मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ कि किस कदर अहमकाना तरीके से कुछ मुल्ला मौलवी जाकर के शासन और प्रशासन को इस बात को बता रहे हैं कि सिराजुल हक शाह साहब किस तरीके से जो काम कर रहे हैं उसको उसमें झूठ का जो है पूरा पुलिंदा बांध करके पेश किया जा रहा है। उन्होंने एक इल्ज़ाम लगाया है कि लिखा तो उन्होंने बहुत गंदा है कि किसी सूफ़ी के बारे में ऐसा लिखा गया है कि आप तमामी लोगों को गुस्सा आ जाएगा, लेकिन उसमें जो मैं पढ़ रहा हूँ उसमें लिखा हुआ है कि उन्होंने सिराज बाबा ने दावा किया है कि वो अल्लाह के वली हैं और अल्लाह के दोस्त हैं, और अल्लाह का वली अल्लाह ही होता है। दूसरा, उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि सिराज बाबा का दावा है कि मेरे अलावा कोई दूसरा नहीं, इस दुनिया में मैं ही खुदा हूँ। जब उनसे दोबारा पूछा गया कि उनके जो फॉलोअर्स उनको खुदा कहते हैं वो सही हैं या क्या वो सही हैं, तो उन्होंने कहा कि हाँ, मेरे अलावा कोई अल्लाह नहीं है। और तीसरा, ये पहला और जो दूसरा जो दावा किया गया है, इसमें बहुत सी चीज़ों को तो बढ़ा चढ़ा करके पेश किया गया है, लेकिन इसमें ज़्यादातर जो चीज़ें जो अग़्ज़ हैं जो उनके ज़रिए की गई हैं, ये कोई नई बात नहीं की गई है। हज़रत मंसूर हल्लाज के बारे में पढ़िए, हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह की तसानीफ़ को पढ़िए, और अल्लामा इब्नुल अरबी का वहदतुल वजूद पढ़ा जाए। ये सारी चीज़ें ये तसव्वुफ़ से जुड़ी हुई हैं। इसमें कोई भी बयान ऐसा नहीं है कि जिससे जो है वो कोई अमन व अमान को ख़तरा लाहक हो, या इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिससे कोई सांप्रदायिक विद्वेष फैल रहा हो कि किसी के ख़िलाफ़ कोई नफ़रत की गई हो, या किसी इसमें धर्म ग्रंथ के बारे में, धर्म प्रवर्तक के बारे में या धर्म चिन्ह का कोई अपमान किया गया हो। तीसरा जो इन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि उन्होंने, सिराज बाबा ने कहा कि रसूलुल्लाह ने कोई दीन नहीं बनाया। तो तमाम बात तो ये हम खुद अपने बुज़ुर्गों से सुनते आए हैं कि जब अहले मक्का ने सवाल, जब आपने जो है वो दावत दी लोगों को दीन हक़ की, तो लोगों ने कहा कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आप कौन सा नया दीन लेकर के आए हैं? तो आपने फरमाया, है लोगों, मैं कोई नया दीन लेकर के नहीं आया हूँ, ये वही दीन इब्राहीमी है जो तुम्हारे दादा इब्राहीम का दीन है। तो अब इस बात से भी ये साबित हुआ कि अगर ये कोई जुमला कहा भी गया है तो उसमें किसी भी तरीके से कोई भी धर्म का और धर्म प्रतीक का, धर्म चिन्ह का अपमान नहीं है। चौथा, उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन मोहम्मदी है। अब जो इन्होंने तीसरा इल्ज़ाम लगाया है, इनके तीसरे इल्ज़ाम का रद्द इनका चौथा इल्ज़ाम कह रहा है। एक तरफ तो ये कह रहे हैं कि सिराज बाबा का दावा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई दीन नहीं बनाया, और सिराज बाबा कह रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन मोहम्मदी है। तारे जनाब, तो इस दीन इस्लाम को तो तमाम नामों से पुकारा जाता है। कोई उसको दीन हक़ कहता है, कोई उसको दीन मोहम्मदी कहता है। सरकार गरीब नवाज़ ने तो फरमा दिया दीन हस्त हुसैन, इमाम अली मकाम को ही दीन बता दिया। तो ये कौन से मतलब जो है कबाल खाने से पढ़ कर के ये लोग आए हैं कि जो आकर के इस तरीके से वाहियात बातें कह के अवामुन्नास को गुमराह कर रहे हैं। पाँचवा सवाल, यहूदियों का दीन इस्लाम है। तो जाहिर सी बात है कि इस वक्त जो इस्लाम है, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई शरीयत पर है, उससे पहले जो भी दीन गुज़रे जो अल्लाह के ही दीन थे,
تو وہ دین اسلام ہی تو کہلائے جائیں گے۔ تو اگر انہوں نے اس کو کہہ دیا کہ وہ یہودیوں کا دین دین اسلام ہے تو اس میں اتنا واویلا کھڑا کرنے کی کون سی بات ہے؟ بھائی جس دین کو ہم فالو کر رہے ہیں آج کی تاریخ میں، جس شریعت کو ہم فالو کر رہے ہیں، دین تو وہ ہے جو سیدنا آدم علیہ السلام لائے، تب سے لے کر کے آج تک اس میں کوئی پریورتن تو نہیں ہوا۔ دین کا جو بنیادی مقصد ہے، جو دین کا مقصد اول ہے، وہ یہ ہے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کی کہ واحد ہونے کی گواہی دینا، یہی تو دین ہے۔ یہی گواہی حضرت آدم علیہ السلام نے دی، یہی گواہی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے بھی نبی، رسول، پیغمبر جتنے بھی تشریف لائے سب نے اسی بات کی گواہی دی۔ تو اگر اس گواہی کا جو پیروکار ہوتا تھا وہ اسلام کا ماننے والا ہوتا تھا۔ اب چونکہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لے آئے، ظاہری طور سے آپ نے اپنا جو ہے نبوت کا جب دعویٰ پیش کیا، اس دعوے کو پیش کرنے کے بعد قرآن کے آ جانے کے بعد پھر اب کوئی دین جو ہے وہ اس کی گنجائش نہیں رہی۔ اب جو دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے اس دین کی پیروی کرنے کی ہماری ذمہ داری تھی، اور جو اس کی پیروی جنہوں نے اس چیز کی پیروی کی وہ مسلمان کہلائے اور ان کا مذہب اسلام ہے۔ اس کے بعد چھٹا سوال انہوں نے کیا، الزام لگایا ہے کہ دین محمدی میں دو اللہ ہیں، ایک اللہ باطن ہے جسے نور کہتے ہیں، دوسرا ظاہر میں دکھتا ہے اسے ولی اللہ کہتے ہیں۔ تو یہ جو انہوں نے الزام لگایا ہے کہ دو اللہ، تو یہ دو اللہ والی بات تو کسی طریقے سے کی نہیں گئی، لیکن جس طریقے سے ان کا الزام ہے تو اللہ کی ذات تو نور ہے، نور علی نور ہے، اللہ کی ذات واحد ہے، لیکن جو اللہ کے دوست ہیں اور جو ولی اللہ ہیں ان کے بارے میں گمراہ کر کے لوگوں کو یہ بتانا اور ان کے یہ سراج بابا کے خلاف یہ سازش کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ ساتواں انہوں نے الزام لگایا کہ سراج بابا نے کہا کہ میں ولی اللہ ہوں، یہ خود اور اس کے انویائی اسے خدا کہتے ہیں۔ تو ولایت کا دعویٰ کرنا یہ کب سے گناہ ہو گیا؟ ولایت کا دعویٰ کرنے سے کس کا اپمان ہو گیا؟ کون سے بزرگ کا اپمان ہو گیا؟ کون سے صوفی سنت کا اپمان ہو گیا؟ یا کون سا ایسا مطلب پہاڑ ٹوٹ پڑا جس سے جو ہے وہ جھگڑا فساد ہونے کی سمبھاونا پیدا ہو گئی؟ یا کسی کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ اگر اس کو اس بات کا الہام ہو گیا تو وہ اس بات کا دعویٰ کر سکتا ہے؟ اور رہی بات جو انہوں نے دوسرا الزام لگایا ہے کہ ان کے مرید ان کو خدا مانتے ہیں، تو پہلے جا کر کے پیر پرستی کے چیپٹر پڑھ لیجئے، گرو شیشیہ پرمپرا صوفی پرمپرا میں کیا لکھا ہوا ہے۔ حضرت امیر خسرو سے لے کر کے آج پچھلے 100 سال تک جتنے بھی بزرگ گزرے ہیں ان کا اپنے پیر کے بارے میں کیا خیال ہے، اس خیالات کو آپ دیکھ لیجئے، آپ کا الزام خود اپنے آپ میں رد ہو جائے گا۔ اور آٹھواں انہوں نے جو الزام لگایا ہے کہ بابا سراج کا کہنا کہ علماء یعنی اسلامک ودوان مولانا کو دین کا دھندا کرنے والے سب بے ایمان دھندے باز دین فروش ہیں، تو اس میں جو ہے اس میں اتنی برا لگنے والی کیا بات ہے؟ تو یہ وہ لوگ جو فطرہ زکوٰۃ اور شرم قربانی جو کہ غریب غربا یتیم کا مسکین کا حق ہے ان کے حق کو مار کر کے مدرسے کا دھندا چلا رہے ہیں، زکوٰۃ مافیا بنے ہوئے ہیں، کیا یہ دھندے باز لوگ نہیں ہیں؟ حلالہ کا دھندا چلا رہے ہیں، کیا یہ لوگ دھندے باز نہیں ہیں؟ تو اس میں کون سی ایسی بات کہہ دی ہے؟ آپ دیکھیں کہ جس طریقے سے یہ آپ آج تو یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، آپ یوٹیوب پہ جا کر کے دیکھیں، آپ فیس بک پر جا کر کے دیکھیں، آپ کسی بھی سوشل سائٹ پر جا کر کے دیکھیں، کسی بھی ملا مولوی کی تقریر کو اٹھا کر کے دیکھ لیجئے کہ اس تقریر میں اگر گالیوں کا استعمال نہ کیا گیا ہو تو آپ مجھے بتائیں۔ ان کی تقریروں میں دوسرے فرقے کے لوگوں کو، دوسرے مذہب کے لوگوں کو گالیاں دی جاتی ہیں اور بتایا جاتا ہے کہ ہم ممبر رسول سے یہ بات کر رہے ہیں۔ تو ممبر رسول کیا لوگوں کو گالیاں دینے کے لیے ہیں؟ لوگوں کی غیبت چگلی اور برائی کرنے کے لیے ہیں؟ تو پہلے اپنے گریبان میں جھانک کر کے ان کو دیکھنا چاہیے۔ اور انہوں نے تو یہ کم کہا ہے، ہم تو پوری دنیا کے سامنے بتانا چاہتے ہیں کہ کس طریقے سے بہت سارے ایسے ملا مولوی ہیں جو مدرسوں میں بچوں کے جسموں کو نوچنے کا کام کرتے ہیں، جن کو پر نہ جانے کتنے مقدمے درج کیے گئے، نہ جانے کتنی شکایتیں مدرسوں سے نکل کر کے آئی ہیں۔ بہت سے ایسے ملا ہیں جو ہندوستان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں۔
ऐसे लोग, ऐसे अपराधी तत्व के लोग तुम्हारे लिए उलमा हो सकते हैं, हमारे लिए कतई उलमा नहीं हो सकते हैं। तुम्हारा एक मुल्ला है आसिफ अशरफ जलाली, तुम्हारा एक मुल्ला है वो खादिम लंगड़ा, ये भारत के खिलाफ साजिश करते हैं तो तुम्हारे सर का ताज हो सकते हैं। जाओ तुम इनके जूते अपने सर पे उठा करके रखो। इन मुल्लाओं को हम थोड़ी अपना जो है सर का ताज बना सकते हैं। ये हमारे मुल्क के दुश्मन हैं, इंसानियत के दुश्मन हैं। तुम्हारे लिए मुल्ला होंगे, हमारे लिए तो जो हमारे मुल्क के खिलाफ खड़ा है वो शैतान है, इबलीस है, बल्कि इबलीस का भी बाप है। तो इस तरीके से जो बातें की जा रही हैं इंतहाई दर्जे के अहमकाना है, और ये बातें सिर्फ इसलिए की जा रही हैं, इनका मकसद सिर्फ इतना है कि किसी भी तरीके से सिराज बाबा के ख़िलाफ़ साजिश करके उनको जो है जानी माली नुकसान पहुंचाया जाए। और केवल ये कानपुर में नहीं हो रहा है बल्कि हिंदुस्तान के कोने कोने में इस तरीके की तहरीक चलाई जा रही है, और ऐसी ही तहरीक पाकिस्तान के मुल्लाओं के ज़रिए चलाई जाती रही है और वहाँ आज भी चल रही है। तसव्वुफ़ को, सूफिज़म को कमज़ोर करने के लिए, कट्टरपंथ को बढ़ावा देने के लिए इस तरीके से ईश निंदा के आरोप लगा करके नफ़रत और हंगामा फैलाया जाता है और शासन प्रशासन पे जबरिया दबाव बनाया जाता है। 25, 30, 50, 100, 200 लोगों को ले जा करके थाने, कचहरी, अदालतों में दबाव बना करके सूफी संतों पर तमाम तरीके की झूठी कार्रवाइयाँ की जाती हैं। इसी तरीके की कार्रवाई करने की कोशिश शहर कानपुर में भी की जा रही है। मैं तमाम अवामुन्नास जो कानपुर शहर की है, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि सारे हक़ाइक़ को पूरी तरीके से समझने के बाद, पड़ताल करने के बाद, सच्चाई जानने के बाद अगर आपको कुछ लगता है तो आप उसके लिए कानूनी चाराजोई करें। कानून के रास्ते आपके लिए खुले हैं, सभी के लिए खुले हैं। आप अपने कानूनी रास्ते चाराजोई का इस्तेमाल करें और पूरे हिंदुस्तान भर में जहाँ भी इस तरीके के कोई मामले हैं तो कानूनी चाराजोई का इस्तेमाल करें। और साथ में तमाम अहले तसव्वुफ़ से, तमाम सूफिया से मेरी अपील है कि पूरे मुल्क में जहाँ कहीं भी इस तरीके के मामलात तशद्दुद के उनके ख़िलाफ़ हो रहे हैं, उनकी तहज़ीब व तमद्दुन के ख़िलाफ़ तशद्दुद के वाक़यात हो रहे हैं, उसके लिए सूफ़ी खानका एसोसिएशन से रब्ता करें। इंशाअल्लाह तबारक ताला उनकी हर मुमकिन मदद की जाएगी। आप तमामी लोगों से अपील है कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में सूफ़ी खानका एसोसिएशन से जुड़ें। मौला कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम का ये मिशन है, इस मिशन को मजबूत करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।